बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं गाइड्स आप? आज मेरे मामू के बेटे ने, खाला की बेटी ने, ये माशाल्लाह दोनों मियाँ बीवी भी हैं, मेरे कज़न्स भी हैं, ये दो भाई हैं और दोनों की दो एक इसकी बीवी, ये छोटे की बीवी माशाल्लाह। अल्लाह ताला इनको इसी तरह खुश आबाद रखे। और ये मेरे मामू हैं और मेरी अम्मी भी बेज़ुबान थी, सुनती बोलती नहीं थी। तो ये मेरे मामू भी जो हैं वो बेज़ुबान हैं, सुनते बोलते नहीं थे, हमसे बहुत प्यार करते हैं। इनके घर में माशाल्लाह से अच्छा महफ़िल मिलाद पर आई हूँ। इनके घर आज महफ़िल मिलाद है माशाल्लाह, बहुत ही प्यारा मिलाद है। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत खुशी हो रही है मुझे। तो ये मामू से मैंने मिलकर, अपनी कज़नों से मिलकर, ये महफ़िल पाक, ये जो चादर है ना, ये चादर मुझे गिफ्ट मिली थी। अच्छा, ये चादर है ना, ये मुझे दाता सरकार की तरफ से तोहफ़ा मिला है। ये उनके रोज़ा मुबारक पर चादर थी और 20 साल पहले मुझे ये गिफ्ट मिली है। अब मैं हर मिलाद में कोशिश करती हूँ। वैसे 2-3 साल हो गए मेरे घर में मिलाद शरीफ नहीं मैं सजा सकी, कोई मजबूरी होती है हर इंसान की, कुछ ना कुछ रीज़न होती है, तो मैं नहीं सजा सकी। लेकिन अब जो है माशाल्लाह से मैंने महफ़िल पाक लाज़मी अगले हफ़्ते करवाना है, तो मैंने डेट जो है बस डिसाइड कर ली है। तो आज के घर महफ़िल मिलाद है, तो ये चादर मेरे घर से लेकर आए हैं। तो मुझे बड़ी खुशी हुई है, बहुत खुशी हुई है। चादर मेरी जो है ये मुझे बहुत प्यार है इससे, क्योंकि ये जो तोहफ़ा होता है और वो भी इतने बुज़ुर्गों की तरफ से, तो माशाल्लाह। तो ये जब लगाया, इसको सजाया, तो इतना पुरनूर फ़ज़ा, इतना पुरनूर कमरा लग रहा था, खूबसूरत था। और माशाल्लाह जब से ही हम आए हैं, वज़ू में थे और सब ने सूरह यासीन पढ़नी शुरू कर दी हैं और किसी ने दुरूद तंजीना पढ़ना शुरू कर दिया, और जिसको कुरान पाक नहीं आता था वो उन्होंने तस्बीह लेकर दुरूद पाक पढ़ना शुरू कर दिया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में जितना भी दुरूद पाक पढ़ा जाए तो कम है। तो आज वैसे भी जो है बड़ा ही जुमेरात का दिन है, तो मैंने पूरी कोशिश की है कि मैं जो इसकी वीडियो जो है जिस तरह गाइड्स, जिस तरह मेरा जो व्लॉगिंग का वो नाम है वीडियो का, नानो विद फैमिली, तो ये फैमिली में मेरे सारे फैमिली मेम्बर्स आ जाते हैं कि जिनके साथ मेरा रब्ता रहता है, जिनके घरों में मेरा आना जाना रहता है, जिनके साथ मेरा तल्लुक़ होता है, जिनके साथ मेरा वास्ता होता है। तो मेरी कोशिश होती है कि वो सारे बहन भाई जो है मेरी वीडियो में आएँ, जिस तरह भी आ सके, चाहे वो हाफ़ आ जाएँ, चाहे उनके घर आ जाए, चाहे उनके घर में कोई भी फंक्शन है वो आ जाए। तो ये माशाल्लाह हमारे दरमियाने तबके के लोग हैं, लेकिन अल्लाह का शुक्र है मेहनती हैं, रिज़्क़ हलाल खाने वाले हैं। अल्लाह ताला के घर हम सब की दुआ है। ये फूलों की तैयारियां माशाल्लाह हो चुकी हैं और काफ़ी औरतें आ चुकी हैं। ये देखें तो काफ़ी, यानी कि इधर पड़े हुए जूतियाँ वगैरह, तो काफ़ी जो है मेहमान हमारे अंदर आ चुके हैं। ये ज़ैन गिरने वाला था लेकिन शुक्र है बच गया, इसका पाँव फिसल गया यहाँ पर। मेरे भाई वगैरह भी आए हुए हैं, मेरी बहनें भी आई हुए हैं, सिर्फ मेरी एक बहन नहीं है जो मूसा की दादो है, उनका भी कोई फैमिली था, फंक्शन था। हाँ जी, ये मरियम की मामा जो है ना, बड़े ही प्यारे गजरे पहने हुए हैं, मेहंदी लगाई है, यानी कि महफिल मिलाद की पूरी पूरी तैयारी की हुई है। सबके कपड़े एक से एक बढ़कर, मेहंदियाँ लगाई हुई हैं सब ने, और गजरे पहने हुए हैं और फूलों की तैयारियाँ, फूलों की टोकरियाँ, एवरीवन। और मैं सलाम दुआ कर रही हूँ अपने बच्चों से। बच्चे बहुत मुझे खुश होकर रानी फुप्पो, रानी फुप्पो, और मेरी फजर मेरे साथ आई हुई है। गाइस, सारे बच्चे मुझसे बहुत प्यार करते हैं, रानी फुप्पो के अलावा तो मुझे कोई कहता ही नहीं है, सारे मुझे बस रानी फुप्पो जो मेरे मेके में नाम है। तो माशाल्लाह सब पढ़ाई सबकी सारी जारी है। मैंने अपने हिस्से की 5 सूरह यासीन जो थी वो मैंने पढ़ ली है। मैंने कहा चलो अब थोड़ी सी घूम कर वीडियो वगैरह बना लूँ, ताकि स्टेप बाय स्टेप, ये भी मेरा काम है, ये भी मेरा एक वर्क है। जब आप यूट्यूब फैमिली के साथ जुड़ जाते हैं तो फिर ये आपका वर्क है, आप इसको तो मिस नहीं कर सकते। ये मेरा एक किस्म का काम है। और माशाल्लाह ये आप देख सकते हैं कि दाता सरकार के रोज़ा मुबारक की चादर कितनी प्यारी और ख़ूबसूरत लग रही है। यहाँ पर हम नाते पढ़ रही थी सारे महफ़िल में, मैंने वैसे वाज़ यहाँ पर म्यूट नहीं की थी, और नाते वगैरह पढ़ के ख़त्म पढ़ के ये तो माशाल्लाह तबरक का टाइम हो गया है, काफ़ी टाइम हो गया था, 3 से 4 घंटे में हो गए थे। तो माशाल्लाह मेरे भाई को बिठा दिया गया है, मेरे भाई ही सबको ये खाना जो है वो प्लेटों में डाल डाल कर सबको दे रहे हैं। बहुत मज़े की बिरयानी बनी थी माशाल्लाह। 20 हज़ार रुपया, हाँ 20-21 हज़ार रुपया ख़र्चा जो ना वो आज इस देग पर और फूलों पर, जो सजावट पर माशाल्लाह से हो गया है। तो बड़ा दिल किया, बेशक अल्लाह ताला ही मदद फरमाता है। ये मेरे मामू का बेटा माशाल्लाह हिम्मत की है इसने, अल्लाह ताला इसको ज़िंदगी दे, तंदुरुस्ती दे, सेहत दे, शफा दे। फ़ातिमा के भाइयों को जो कि मरियम के मामू वगैरह हैं, और इस घर के जितने भी रहने वाले हैं, सब के लिए मैंने काफ़ी अच्छी दुआ की है कि अल्लाह ताला सबको तौफीक अता फ़रमाए महफ़िल पाक अपने घरों में सजाने के लिए।
تو گائڈز جس طرح کے ولاگنگ میں ہوتا ہے نا انسان کا، اگر آپ کا کھانے پینے کا ولاگ ہے تو آپ ہر جگہ پہ گھوم پھر کر کھانا کھا رہے ہیں پی رہے ہیں، تو میری ظاہری بات ہے اگر فیملی میں نے جانا آنا ہے تو یہ جانا ہے تو پھر ظاہری بات ہے میں نے وہی ویڈیو بنانی ہے۔ تو اس مہینہ کیونکہ یہ مہینہ ہے بڑی ہی برکتوں والا، تو ظاہری بات ہے میں نے ہر کہیں آنا جانا ہوتا ہے تو پھر میں نے یہی ویڈیو بنانی ہوتی ہے۔ اچھا جی، بہت زیادہ بارش ایک دم سے سٹارٹ ہونا شروع ہو گئی ہے اور حبس بھی ہو گئی تھی، گرمی بھی ہو گئی تھی، جس طرح کی گیدرنگ تھی اتنی زیادہ، تو جگہ بھی کم ہی ہے اس لحاظ سے، لیکن دل جو ہے نا وہ تنگ نہیں ہونے چاہیے۔ اس گھر میں رہنے والوں کے سب کے دل بہت وسیع ہیں، اور میں نے تو 2 پلیٹیں بھر کے بھائی بریانی کی کھائی ہیں، بیکاز مجھے بہت بھوک لگی ہوئی تھی، اور فجر بھی ماشاءاللہ میرے پاس ہی بیٹھی ہوئی تھی، اور فجر بھی میرے ساتھ بوتل بھی سیلیبریٹ کی ہے اور بوٹیاں بھی سیلیبریٹ کی ہیں، اور جب تک کہ پلاؤ میں بریانی میں بوٹیاں نہ ہو مزہ نہیں آتا کھانے کا۔ میں نے تو 2-3 بوٹیاں ماشاءاللہ پیٹ بھر کے کھائی ہیں، مجھے بھوک بہت لگی ہوئی تھی۔ تو اللہ تعالیٰ کا شکر ہے، بہت ہر چیز ایوری تھنگ از ویری گڈ، اللہ تعالیٰ برکت عطا فرمانے والا ہے۔ اور فجر میری کھانا کھا کر بالکل اداس ہو گئی ہے، وہ کہہ رہی ہے کہ میں نے گھر جانا ہے، تو میں نے پھر سفیان کو فون کیا کہ آ کر فجر کو لے جائے، کیونکہ میں نے ابھی دیر لگانی ہے۔ تو میں نے اپنے یہ ماموں کے بیٹے اور خالہ کی بیٹی سے کہا کہ آپ دونوں کپلز وغیرہ آ جائیں کہ آپ کی تصویریں کھینچ لیں۔ اچھا، محفل کے بعد کھانے کے بعد یہ سارے برتن دیکھ لیں ادھر ادھر بکھرے پڑے ہیں ہر طرف، اور کیونکہ باہر بارش بھی ہو رہی ہے، عجیب سی وہ دلدل سی مچ گئی ہے، اور مہمان بھی تھے، کچھ چلے گئے تھے، اور سارے میرے بھائی اور ماشاءاللہ ہم سارے بیٹھے مسکرا رہے ہیں، گپے لگا رہے ہیں، اور جو حسب معمول میری ڈیوٹی لگ گئی ہے چائے پکانے کی کہ رانی باجی آپ نے ہی چائے بنانی ہے۔ تو میں نے کہا چلو جی ٹھیک ہے، جب میری ڈیوٹی ہے اللہ تعالیٰ کرے کہ جس طرح کہ ہر خوشی میں اس گھر میں جتنی بھی خوشیاں آتی ہیں اللہ نہ کرے کوئی غمی آتی ہے، فوتگیاں وغیرہ بھی ہوئی ہیں، ظاہر میری امی فوت، میرے نانوں، میری خالہ، میرے ماموں، میری مامی اس گھر سے فوت ہوئے ہیں، تو پھر اس میں دکھ سکھ میں بھی میری ہی ڈیوٹی ہوتی ہے کہ میں نے چائے بنانی ہوتی ہے۔ اچھا، یہ جب سارے مہمان وغیرہ چلے گئے نا تو یہ کمرے میں لائٹ بجھی ہوئی تھی، تو میں یہ ساری ویڈیو بنا رہی تھی، میں نے کہا دیکھے کھانے کے بعد محفل کے بعد کیا حال ہوتا ہے گھر کا۔ یہاں سے میں اپنے بھائی کے ساتھ جو ہے چلی گئی ہوں، میں نے کہا بھائی مجھے چھوڑ دو گھر، لیکن میرے بھائی نے گھر چھوڑنے کے ساتھ کہا بازار سے میں نے قدر میر کی جو ہے شوز لینے ہیں، میرے ساتھ بازار جوتی لینی تھی، تو میں نے کہا چلو میرے ساتھ آ جاؤ۔ میں اور قدر میر کو بڑی نیند آئی ہوئی ہے کیونکہ کافی لیٹ کام ہو گیا تھا یہ والا سلسلہ۔ تو گائڈز آپ نے ہماری ویڈیو کو لائک کرنا ہے، شیئر کرنا ہے اینڈ سبسکرائب کرنا ہے، تھینک یو ویری مچ۔ اور یہ جو بازار ہے یہاں پر بھی بہت ہی قسم کا رش تھا، یہ وسیع موڑ والا بازار ہے کرول بازار، وہاں سے ذرا عام گھریلو جوتیاں نا وہ آرام سے اچھی مل جاتی ہیں، اور بھگوان پورا ذرا تھوڑا سا دور ہے، یہ بازار ذرا نزدیک تھا، تو اسی لیے ہمیں جو ہے ہمارے گھر سے تو اسی لیے اتنا میں فیل بھی نہیں ہوتا، محسوس بھی نہیں ہوتا۔ بچے ہمارے سارے گھر پر ہیں، ہمارا ویٹ کر رہے ہیں کیونکہ انہوں نے ابھی گھر بھی جانا ہے، لیکن میں نے کہا چلو بازار میں مجھے کام بھی تھا، میں نے خود بھی تھوڑی سی ویڈیو شیڈیو بنانی ہوتی ہے، ذرا آپ کو پتہ ہے یہ میرا ورک ہے، میں نے کون سا کوئی کاپی لگانی ہوتی ہے، میں نے اوریجنل جو ویڈیو بنانی ہوتی ہے وہی میں ٹک ٹاک پر پھینکتی ہوں، وہی میں ڈالتی ہوں اس پہ یوٹیوب پہ شارٹ ویڈیو میں، وہی میری جو لانگ ویڈیو 8-10 منٹ کی ہے اس میں ڈالتی ہوں۔ تو جو میرے سارے لیے والے کزنز وغیرہ ہیں، فیصل آباد میں میری کزنز ہیں، سارے جو ہے ویٹ کر رہے ہیں اس ولاگ کا کہ وہ اس دور رہتے ہیں، شاملیت نہیں کر سکتے، تو وہ پھر ولاگ کا انتظار کرتے ہیں میرے، کہ ولاگ جو اس گھر میں جو بھی ہے خوشی ماشاءاللہ محفل میلاد ہے تو اس کو سیلیبریٹ کریں، تو آج ان شاء اللہ تعالیٰ یہ ویڈیو لگ جائے گی۔ تھینک یو ویری مچ۔